अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अगर मैं आपसे कहूं कि एक ही चीज़ किसी के लिए दुआ बन सकती है और किसी दूसरे के लिए मसला, तो शायद आप यकीन ना करें। पंपकिन सीड्स यानी कद्दू के बीज भी कुछ ऐसे ही हैं। आज लाखों लोग इन्हें मर्दाना सेहत, वजन कम करने, शुगर कंट्रोल करने, दिल को मजबूत रखने और अच्छी नींद के लिए रोजाना खा रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इनमें से बहुत से लोग इन्हें गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। नतीजा, किसी को गैस बनती है, किसी का मैदा खराब हो जाता है, किसी को कब्ज रहने लगती है और कुछ लोग अनजाने में रोजाना इतनी ज़्यादा कैलोरीज ले रहे होते हैं कि वजन कम होने की बजाय बढ़ना शुरू हो जाता है। अब सवाल यह है कि गलती कहाँ हो रही है। क्या पंपकिन सीड्स को भिगोकर खाना चाहिए या खुश्क? क्या इन्हें सुबह खाना बेहतर है या रात को? रोजाना कितनी मिकदार महफूज है और किन लोगों को इन्हें खाने से पहले ज़रूर एहतियात करनी चाहिए? अगर आप वाकई चाहते हैं कि पंपकिन सीड्स आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद साबित हों, ना कि नुकसान का सबब बने, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम वो गलतियां बताने वाले हैं जो शायद आप भी रोज़ाना कर रहे हैं। दोस्तों, गुज़श्ता चंद सालों में पंपकिन सीड्स या कद्दू के बीज को एक सुपर फूड के तौर पर बहुत ज़्यादा शोहरत मिली है। सोशल मीडिया से लेकर हेल्थ एक्सपर्ट्स तक हर जगह इसके फ़वाइद की बात की जाती है और वाकई इसमें कोई शक नहीं कि पंपकिन सीड्स ग़िज़ाइयत से भरपूर होते हैं। इनमें अच्छी मिकदार में प्रोटीन, हेल्थी फैट्स, फाइबर, मैग्नीशियम, जिंक, आयरन, एंटीऑक्सीडेंट्स और कई दूसरे अहम न्यूट्रिएंट्स मौजूद होते हैं जो दिल, दिमाग, हड्डियों, हार्मोन्स और मजमूई सेहत के लिए अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन यह एक बात समझना बहुत ज़रूरी है, दुनिया की कोई भी सेहत बख्श ग़िज़ा इस वक्त तक मुकम्मल फ़ायदा नहीं देती जब तक इसे सही मिकदार और सही तरीके से इस्तेमाल न किया जाए। बिल्कुल इसी तरह पंपकिन सीड्स भी अगर हद से ज़्यादा खाए जाएं या गलत अंदाज में इस्तेमाल किए जाएं, तो बाज़ लोगों में फ़ायदे की बजाय मसाइल पैदा हो सकते हैं। आज की वीडियो में हम इन्हीं आम गलतियों पर बात करेंगे जिनकी वजह से लोग पंपकिन सीड्स के असल फ़वाइद हासिल नहीं कर पाते। तो पहली गलती है ज़्यादा खा लेना। सबसे पहली और सबसे आम गलती यही है कि लोग सोचते हैं कि अगर 1 चम्मच फ़ायदा देता है तो 4 चम्मच ज़्यादा फ़ायदा देंगे, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। पंपकिन सीड्स ग़िज़ाइयत से भरपूर ज़रूर हैं, मगर इनमें कैलोरीज भी काफ़ी ज़्यादा होती हैं। अगर आप रोज़ाना ज़रूरत से ज़्यादा मिकदार खाते हैं, ख़ास तौर पर जब आपकी जिस्मानी सरगर्मी कम हो, तो अज़ाफ़ी कैलोरीज आहिस्ता आहिस्ता वज़न बढ़ाने का सबब बन सकती हैं। याद रखें, सेहत बख्श ग़िज़ा भी हद से ज़्यादा खाई जाए तो फ़ायदे की बजाय नुकसान दे सकती है। दूसरी गलती है अचानक बहुत ज़्यादा फाइबर लेना। पंपकिन सीड्स फाइबर का एक अच्छा ज़रिया है और फाइबर हमारी आंतों की सेहत के लिए ज़रूरी भी है। लेकिन अगर आप पहले कम फाइबर वाली ग़िज़ा खाते थे और अचानक रोज़ाना बड़ी मिकदार में पंपकिन सीड्स खाना शुरू कर दें, तो जिस्म को इस तब्दीली के साथ एडजस्ट होने में वक्त लगता है। इसी दौरान कुछ लोगों को पेट फूलने, गैस बनने, मैदे में भारी पानी या ऐंठन महसूस हो सकती है। इसका मतलब ये नहीं कि पंपकिन सीड्स खराब हैं, बल्कि जिस्म सिर्फ ये इशारा दे रहा होता है कि मिकदार ज़्यादा हो गई है। इसीलिए अगर आप पहली बार पंपकिन सीड्स इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हमेशा कम मिकदार से आगाज़ करें। तीसरी गलती है पानी कम पीना। ये एक ऐसी गलती है जिसे अक्सर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। जब भी आप फाइबर वाली ग़िज़ाएँ खाते हैं, तो जिस्म को इन्हें सही तरीके से हज़म करने के लिए मुनासिब मिकदार में पानी की ज़रूरत होती है। अगर पंपकिन सीड्स ज़्यादा खाए जाएँ लेकिन पानी कम पिया जाए, तो बाज़ अफराद में कब्ज़, सख्त पखाना और मैदे में भारीपन पैदा हो सकता है। इसलिए पंपकिन सीड्स के साथ पूरे दिन मुनासिब मिकदार में पानी पीना भी उतना ही ज़रूरी है। नंबर 4 पर है नमकीन या ज़्यादा रोस्ट किए हुए पंपकिन सीड्स खाना। मार्केट में मिलने वाले बहुत से पंपकिन सीड्स पर अज़ाफ़ी नमक, मसाले या तेल इस्तेमाल किया जाता है। जायका यकीनन अच्छा होता है, लेकिन इसके साथ सोडियम भी काफ़ी बढ़ जाता है। अगर कोई शख्स रोज़ाना ऐसे पंपकिन सीड्स खाता रहे, ख़ास तौर पर इसे हाई ब्लड प्रेशर, दिल या गुर्दों का मसला हो, तो ये आदत इसके लिए मुनासिब नहीं है। इसी तरह बहुत ज़्यादा दर्जा हरारत पर रोस्ट करने से बाज़ अहम न्यूट्रिएंट्स और एंटीऑक्सीडेंट्स भी कम हो सकते हैं। इसीलिए कोशिश करें कि सादा, बगैर इजाफी नमक वाले या हल्के रोस्ट किए हुए पंपकिन सीड्स इस्तेमाल करें। अब सवाल यह है कि पंपकिन सीड्स को सही तरीके से कैसे खाया जाए ताकि इनके तमाम फ़वाइद हासिल हों। क्या इन्हें भिगोकर खाना बेहतर है या बगैर भिगोए? रोज़ाना कितनी मिकदार महफूज और मुअस्सर समझी जाती है और किन लोगों को इन्हें खाने से पहले एहतियात करनी चाहिए? दोस्तों, अब तक आप जान चुके हैं कि पंपकिन सीड्स के फ़ायदे हासिल करने के लिए सिर्फ इन्हें खाना काफ़ी नहीं, बल्कि सही मिकदार और सही तरीका ज़्यादा अहम है।
تو آئیے اب جانتے ہیں کہ ماہرین کے مطابق پمپکن سیڈز استعمال کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے۔ روزانہ کتنی مقدار کھانی چاہیے؟ یہ سوال سب سے زیادہ پوچھا جاتا ہے۔ عام طور پر ایک صحت مند بالغ فرد کے لیے روزانہ تقریباً 20 سے 30 گرام پمپکن سیڈز مناسب سمجھے جاتے ہیں، جو تقریباً ایک چھوٹی مٹھی یا 2 سے 3 کھانے کے چمچ بنتے ہیں۔ اس مقدار سے آپ کو پروٹین، فائبر، میگنیشیم، زنک اور دوسرے اہم نیوٹرینٹس بھی مل جاتے ہیں، جبکہ اضافی کیلوریز لینے کا خطرہ بھی کم رہتا ہے۔ اگر آپ پہلی بار پمپکن سیڈز کھا رہے ہیں تو بہتر ہے کہ ایک کھانے کے چمچ سے آغاز کریں، پھر چند دن کے بعد آہستہ آہستہ مقدار بڑھائیں تاکہ معدہ آسانی سے اس کا عادی ہو جائے۔ کیا پمپکن سیڈز بھگو کر کھانے چاہیے؟ یہ بھی ایک عام سوال ہے۔ اگرچہ پمپکن سیڈز کو خشک حالت میں بھی کھایا جا سکتا ہے، لیکن بعض لوگوں کے لیے انہیں چند گھنٹے یا پوری رات پانی میں بھگو کر کھانا زیادہ آرام دہ ثابت ہوتا ہے۔ بھگونے سے بیج نرم ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے کچھ افراد کو انہیں چبانے اور ہضم کرنے میں آسانی محسوس ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ کو خشک پمپکن سیڈز کھانے سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تو انہیں بھگونا ضروری نہیں ہے۔ یعنی دونوں طریقے درست ہیں، اصل فرق آپ کی اپنی برداشت اور پسند پر منحصر ہے۔ پھر انہیں کھانے کا بہترین وقت کون سا ہے؟ سچ تو یہ ہے کہ پمپکن سیڈز کھانے کا کوئی ایک لازمی وقت نہیں ہے۔ آپ انہیں صبح ناشتے کے ساتھ، دوپہر کے سنیک کے طور پر یا شام کے وقت بھی کھا سکتے ہیں۔ کچھ لوگ انہیں دہی، دلیا، اوٹس، فروٹ سلاد یا اسموتھی میں شامل کرتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ صرف سادہ حالت میں کھانا پسند کرتے ہیں۔ اگر آپ انہیں رات کے وقت کھاتے ہیں تو بھی عام طور پر کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ ان میں میگنیشیم موجود ہوتا ہے جو جسم کو آرام پہنچانے میں کردار ادا کرتا ہے۔ البتہ اگر رات کو کھانے سے آپ کو بدہضمی یا معدے کی تکلیف محسوس ہو تو پھر دن کے وقت استعمال کرنا بہتر رہے گا۔ پھر ہے کن لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے؟ اگرچہ پمپکن سیڈز زیادہ تر لوگوں کے لیے محفوظ ہیں، لیکن کچھ افراد کو احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کے بیج یا نٹ سے الرجی ہے تو پہلی بار پمپکن سیڈز استعمال کرتے وقت بہت کم مقدار سے آغاز کریں۔ اگر خارش، سانس لینے میں دشواری، چہرے یا ہونٹوں پر سوجن جیسی علامات ظاہر ہوں تو فوراً استعمال بند کریں اور ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اسی طرح اگر آپ گردوں کی بیماری، خاص خوراک کی پابندی یا کوئی ایسی دوا استعمال کر رہے ہیں جس کے ساتھ خوراک کا خاص خیال رکھنا ضروری ہو تو بہتر ہے اپنے معالج سے مشورہ کر لیں۔ اس کے بعد ہے وزن کم کرنے والے افراد کے لیے ایک اہم بات۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ چونکہ پمپکن سیڈز صحت بخش ہیں اس لیے انہیں جتنا چاہیں کھایا جا سکتا ہے۔ یہ سوچ درست نہیں ہے۔ اگرچہ پمپکن سیڈز کافی دیر تک پیٹ بھرے ہونے کا احساس دیتے ہیں، لیکن ان میں کیلوریز بھی موجود ہوتی ہیں۔ اگر آپ وزن کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو انہیں اپنی روزانہ کی مجموعی کیلوریز کا حصہ بنا کر کھائیں، نہ کہ اضافی سنیک کے طور پر۔ پھر ہے مردوں کی صحت کے حوالے سے حقیقت۔ اکثر یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ پمپکن سیڈز مردانہ طاقت کو حیرت انگیز حد تک بڑھا دیتے ہیں۔ حقیقت اس سے کچھ مختلف ہے۔ پمپکن سیڈز میں زنک، میگنیشیم اور دوسرے اہم منرلز موجود ہوتے ہیں جو جسم کی مجموعی صحت، ہارمونز اور تولیدی صحت کے لیے اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ لیکن ابھی تک ایسی مضبوط سائنسی تحقیق موجود نہیں جو یہ ثابت کرے کہ صرف پمپکن سیڈز کھانے سے مردانہ کمزوری یا جنسی مسائل مکمل طور پر ختم ہو جاتے ہیں۔ اس لیے انہیں کسی میڈیکل علاج کے طور پر نہیں بلکہ ایک متوازن اور صحت مند غذا کا حصہ سمجھ کر استعمال کریں۔ پھر شوگر اور دل کے مریض کیا کریں؟ ریسرچ سے معلوم ہوا ہے کہ پمپکن سیڈز میں موجود فائبر، میگنیشیم اور اینٹی آکسیڈنٹس دل اور میٹابولک ہیلتھ کے لیے مفید ہوتے ہیں۔ لیکن اگر آپ شوگر یا دل کی بیماری کی دوا استعمال کر رہے ہیں تو صرف پمپکن سیڈز پر انحصار کرنا درست نہیں۔ یہ ایک صحت مند غذا کا حصہ تو ہو سکتے ہیں، مگر دوا، ورزش اور ڈاکٹر کی ہدایات کا متبادل ہرگز نہیں۔ دوستو، صحت صرف یہ نہیں کہ ہم کون سی چیز کھاتے ہیں، بلکہ یہ بھی اتنا ہی اہم ہے کہ ہم اسے کتنی مقدار میں اور کس طریقے سے کھاتے ہیں۔ پمپکن سیڈز یقیناً ایک بہترین غذا ہے، لیکن ان کا اصل فائدہ اسی وقت ملتا ہے جب انہیں سمجھداری کے ساتھ اپنی روزمرہ خوراک کا حصہ بنایا جائے۔ امید ہے آج کی ویڈیو نے پمپکن سیڈ سے متعلق بہت سی غلط فہمیاں دور کر دی ہوں گی اور اب آپ انہیں پہلے سے زیادہ اعتماد اور صحیح طریقے سے استعمال کر سکیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اسی طرح عام غذاؤں، سپر فوڈز اور گھریلو نسخوں کے پیچھے موجود سائنسی حقائق آسان زبان میں آپ تک پہنچاتے رہیں تو ہماری آنے والی ویڈیوز ضرور دیکھیں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔